बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैदान हशर कब और कहाँ कायम किया जाएगा? क्या वो मैदान हमारी इस दुनिया में मौजूद है? मैदान हशर के लिए लोग नंगे कब्रों से क्यों उठाए जाएंगे? इसमें सबसे पहले तो ये बात याद रखना जरूरी है कि अल्लाह पाक फरमाता है, जिस दिन जमीन एक और जमीन से बदल दी जाएगी और आसमान भी बदल दिए जाएंगे और तमाम लोग अल्लाह वाहिद कहार के रूबरू पेश हो जाएंगे। नाजरीन गिरामी, इसमें कोई शक नहीं कि क़यामत के दिन जमीन और आसमान में ऐसी तब्दीलियां लाई जाएंगी कि वो एक नई हीद में और नए निज़ाम के साथ होंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक में इस तब्दीली का जिक्र इस तरह से किया गया है। क़यामत के दिन लोगों को सफेद सुर्खी माइल जमीन पर जमा किया जाएगा जो मैदे की रोटी की टिकिया की तरह होगी। इस पर किसी के मकान वगैरह निशान न होगा। अब सवाल ये है कि ये तब्दीलियां मुमकिन हैं या नहीं? तो जवाब है कि बिल्कुल मुमकिन है। जब माजी में मादा में बहुत से तगीरात रहनुमा होते रहे, यहाँ तक कि इसने मौजूदा जमीन की शक्ल इख्तियार कर ली, तो आइंदा इसकी साख में तब्दीली का रहनुमा होना हरगिज बैद नहीं है। और उस खालिक यकीनन इस बात पर कादिर है कि इसके अनासिर तरकीबी और इसके तबई कवानीन को बदल दे। गर्ज ये क़यामत के दिन मौजूदा दुनिया एक नई दुनिया से बदल जाएगी जिसके ज़मा और मकाम बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे और इस वक्त लोगों को अल्लाह की कुदरत का सही अंदाजा हो जाएगा और वो जान लेंगे कि अल्लाह उनकी दुनिया को नई दुनिया से बदल देने पर कादिर था। कुरान की बाज़ आयात से जमीन में तब्दीली की जो सूरत सामने आती है वो ये है कि जमीन में इस दिन कोई बुलंदी या पस्ती नहीं रहेगी। सब पहाड़ जमीन बोस कर दिए जाएंगे और सब खड्डे भर दिए जाएंगे। इस तरह सतह जमीन हमवार और पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और सबसे अहम तब्दीली ये होगी कि समुद्रों, दरियाओं और नदी नालों को खुश कर दिया जाए और समुद्र की सतह का रकबा खुश्की के रकबे से 3 गुना ज्यादा है। इस तरह मौजूदा जमीन से इस वक्त की तब्दील शुदा जमीन कम अज कम 4 गुना बढ़ जाएगी और दूसरे वो जमीन बिल्कुल हमवार होगी। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि मैंने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि जमीन के बदल जाने के वक्त लोग कहाँ होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पुल से रात उमरू बिन मैमून हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हा से रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम तब्दीलुल अर्ज़ गैरुल अर्ज़ की तफसीर में फरमाया, वो सफेद जमीन होगी गोया कि वो चांदी है, इसमें कोई हराम खून नहीं भाया गया होगा और ना इसमें कोई गुनाह किया गया होगा। अब आते हैं इस सवाल की तरफ कि मौजूदा जमीन के लिहाज से जमीन का वो कौन सा हिस्सा होगा जहाँ हशर बर्पा किया जाएगा। नाजरीन गिरामी, मौजूदा जमीन के लिहाज से अर्ज महशर का खिता सरजमीन शाम होगा। इमाम अहमद रहमतुल्लाह ने मसनद और हाकिम ने मुस्तदरक में हदीस बयान की है। तर्जमा, तुम इस तरफ पैदल सवार और मुंह के बल घसीटते इकट्ठे किए जाओगे और अपने हाथ से मुल्क शाम की तरफ इशारा किया। और सहीहुल जामिउल सगीर में इलामा इबानी ने मसनद अहमद वगैरह से हजरत मैमूना बिन सा की हदीस नकल फरमाई है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाम हशर और नशर की सरजमीन है। रोज़े क़यामत नई जमीन चमड़े की तरह सीधी हमवार बिछा दी जाएगी। कुरान पाक में इरशाद है, और जिस दिन जमीन खींच यानी बिछा दी जाएगी। इसकी तफसीर में इमाम इब्ने कसीर ने इब्ने जरीर रहमतुल्लाह के हवाले ये रवायत बयान की है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब क़यामत का दिन होगा तो चमड़ी की तरह जमीन को खींच कर फैला दिया जाएगा। फिर किसी आदमी के लिए 2 कदमों के रखने से ज्यादा जगह न होगी। फिर सबसे पहले मुझे पुकारा जाएगा। मसनद अहमद की रवायत में है कि हजरत मैमूना रजी अल्लाह अन्हा ने एक मर्तबा बारगाह नबूवत में अर्ज किया, ऐ अल्लाह के नबी, हमें बैतुल मुकद्दस के मुतल्लिक कुछ बताइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो उठाए जाने और जमा किए जाने का इलाका है। तिरमिज़ी शरीफ की रवायत में है कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हा के पास इनकी बांदी हाजिर हुई और अर्ज किया कि मुझ पर जमाने की गर्दिश है, लिहाजा मैं चाहती हूँ कि इराक चली जाऊँ। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि शाम क्यों नहीं चली जाती हो, वो हशर और नशर की जमीन है।
ہے۔ مذاکرہ روات سے معلوم ہوتا ہے کہ میدان محشر شام کے علاقے میں قائم ہوگا، نہ کہ میدان عرفات میں، اس لیے کہ بیت المقدس کے علاقے سے مراد پورا علاقہ شام لیا جاتا تھا، جیسا کہ ترمذی شریف کی روایت سے واضح ہوتا ہے۔ معلوم ہونا چاہیے کہ حدیث مبارکہ میں جس خطہ ارضی کو شام کہا گیا ہے، اس کی جغرافیائی حدود اس مملکت سے بہت وسیع ہے، جسے آج کل دنیا ملک شام کے نام سے جانتی ہے۔ اس سے پہلے شام کے نام سے موجودہ خطہ ارضی میں فلسطین، اسرائیل، موجودہ شام، لبنان اور ترکی کا ایک صوبہ بھی شامل تھا۔ البتہ اس کا تعین نہیں ہے کہ علاقہ شام کے کس مقام پر میدان حشر قائم ہوگا۔ ناظرین گرامی، آپ کو یہ جان کے حیرت ہوگی، میدان محشر میں سب لوگ ننگے اکٹھے کیے جائیں گے۔ اس بارے میں حدیث پاک کچھ یوں ہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، وہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، لوگوں کو قیامت کے دن ننگے پاؤں، ننگے بدن اور غیر مختون اٹھا کر میدان حشر کی طرف لایا جائے گا۔ وہ اپنی قبروں سے ایسے نکلیں گے جیسے اس دن تھے کہ جب ان کو ان کی ماؤں نے جنا۔ میں نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، مرد اور عورتیں سب اکٹھے ہوں گے تو پھر تو وہ ایک دوسرے کو ننگے دیکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، معاملہ ہی اتنا سخت ہوگا کہ انہیں اس کی سوجے گی بھی نہیں۔ اور ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، معاملہ اس بات سے کہیں زیادہ سخت اور اہم ہوگا کہ مرد اور عورتیں ایک دوسرے کو ننگے دیکھنے لگیں۔ حضرت ابن عباس سے مروی بخاری کی حدیث نمبر 34 ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن تم لوگ ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بغیر ختنہ کے اٹھائے جاؤ گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیات کی تلاوت کی، جس طرح ہم نے انہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا اسی طرح ہم دوبارہ لوٹائیں گے، یہ ہماری جانب سے وعدہ ہے اور بے شک ہم اسے کرنے والے ہیں۔ پھر سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو کپڑا پہنایا جائے گا، پھر میرے اصحاب کو دائیں جنت کی طرف لے جایا جائے گا، لیکن کچھ کو بائیں جہنم کی طرف لے جایا جائے گا۔ میں کہوں گا کہ یہ تو میرے اصحاب ہیں، لیکن مجھے بتایا جائے گا کہ جب آپ ان سے جدا ہوئے تو اسی وقت انہوں نے کفر اختیار کر لیا تھا۔ میں اس وقت کہوں گا جو عیسیٰ ابن مریم نے کہا تھا کہ جب تک میں ان میں موجود تھا تو میں ان کی نگرانی کرتا رہا، لیکن جب تو نے مجھے اٹھا لیا تو تو ہی ان کا نیگبان ہے اور تو ہر چیز پر نیگبان ہے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کی ریڑھ کی ہڈی سے دوبارہ پیدا فرمائے گا، اس سے لوگ ٹھیک اپنی شکل و صورت میں اسی طرح پیدا ہوں گے جس طرح دانے سے کھیتی اور گٹھلی سے کھجور پیدا ہوتی ہے۔ پھر وہ اپنے قبروں سے برہنہ جسم اور مختون حالت میں اس طرح نکلیں گے گویا بکھری ہوئی ٹڈیاں ہوں یا بکھرے ہوئے پتنگے، اور وہ رائے حشر سے ناواقف نہ ہوں گے بلکہ بھٹ تیتر سے بھی اپنی منزل کے بارے میں زیادہ آگاہ ہوں گے، اور قبروں سے نکل کر اس طرف دوڑیں گے جیسے شکاری شکار کے جال کی طرف دوڑتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر شق ہوگی، سائقہ سے افاقہ بھی سب سے پہلے آپ ہی کو ہوگا۔ قبروں سے اٹھنے کے بعد جن کو سب سے پہلے لباس پہنایا جائے گا وہ خلیل الرحمن حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ اس دن سب لوگوں پر انتہائی گھبراہٹ اور خوف کی کیفیت طاری ہوگی۔